अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप सबको मैं खुश आमदीद कहता हूँ। सऊदी अरब और दीगर अरब ममालिक से मुतालिक ताज़ा तरीन खबरें, रियाल रेट और दीगर जो भी मालूमात गैर मुल्की अफराद के लिए फ़ायदा मंद हैं, ये तमाम मालूमात आपको मेरे इस चैनल पर मिलेंगी। प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब करने के साथ बेल बटन जब आप प्रेस करें तो ऑल का ऑप्शन आप सिलेक्ट करेगा ताकि तमाम की तमाम मेरी वीडियोज़ फौरी तौर पर आपको मिल सकें। सऊदी अरब में शोरूम मैनेजर्स के लिए सऊदीजेशन से इस्तिस्ना की मियाद ख़त्म हो गई है। सऊदी हुकूमत ने बाकायदा इस बारे में तफ्तीशी कार्रवाइयाँ शुरू कर दी हैं। वजारत मेहनत ने अभी तफ्तीशी टीमों ने मक्कातुल मुकर्रमा के रीजन के अंदर 67 शोरूम्स पर छापामार कार्रवाइयाँ की, जहाँ से 28 गैर मुल्की शोरूम्स मैनेजर के खिलाफ कार्रवाई कर दी गई है। तफसीलात के मुताबिक मक्का रीजन में वजारत मेहनत के डायरेक्टर जनरल ने एक बयान जारी किया है कि सऊदियों के लिए मखसूस पेशों की सऊदीजेशन को यकीनी बनाने के लिए तफ्तीशी टीमें बाकायदा तौर पर ममलिकत भर में जारी हो गई हैं। इन शोरूम्स के मालकान के खिलाफ भी कार्रवाई की गई है, जो कि इस जो छूट की मुद्दत थी उससे ख़त्म होने के बाद भी गैर मुल्कियों को बाकायदा मैनेजर उन्होंने तैनात किया हुआ था। वजारत मेहनत समाजी बहबूद ने 2018 के आखिर में रिटेल के कारोबार से ताल्लुक़ रखने वाले 12 पेशों की सऊदीजेशन का ऐलान किया था और इस पर अमल दरामद की तारीखें भी जारी कर दी थीं। शोरूम मैनेजर की जो एक बरस का इस्तिस्ना इसलिए दिया गया था ताकि इसमें जो भी सऊदी शहरी इसके साथ काम करे वो बाकायदा ट्रेंड हो जाए, उसके बाद सऊदी शहरी ही काम करेगा और गैर मुल्कियों को सिखाने के बाद इन्हें फारिग कर दिया जाएगा। वजारत मेहनत ने ऐसे शोरूम्स जहां पर सऊदी कारकुनान की तादाद कम से कम 10 हो, वहां एक बरस के लिए गैर मुल्की शोरूम मैनेजर रखने की इजाज़त दे दी थी। वजारत मेहनत ने ऐसे इदारे जहां कारकुनान की तादाद 5 से ज़्यादा ना हो, वहां एक गैर मुल्की सफाई कारकुन या लोडर को रखने की इजाज़त भी दी थी। अलबत्ता ऐसे इदारे जहां कारकुनान की तादाद 5 से ज़्यादा हो, वहां गैर मुल्की सफाई कारकुन या लोडर 20% से ज़्यादा नहीं रखे जा सकते हैं। लिहाजा वो तमाम गैर मुल्की अफराद जो कि शोरूम मैनेजर के तौर पर अभी भी काम कर रहे हैं, उनके लिए इतला है कि अब बाकायदा तफ्तीशी कार्रवाइयाँ जारी हैं और 12 से ज़्यादा मुख्तलिफ एरियाज में 28 से ज़्यादा गैर मुल्की अफराद के खिलाफ कार्रवाई कर दी गई है। जजान के इलाके से खबर आई है कि तफ्तीशी टीमों ने दौरान कार्रवाई एक खातून को जो कि गाड़ी ड्राइव कर रही थी रुकने का इशारा किया। जब उससे गाड़ी की तलाशी ली गई तो उसके पास से ममनुआ अशिया की बड़ी भारी मकदार जो कि 50 किलो से जायद बनती है वो बरामद हुई है। तफ्तीशी इदारों को इस बारे में पिछले दिनों भी काफ़ी इतलात थी कि मर्दों के साथ साथ अब जो खवातीन ड्राइविंग कर रही हैं इनकी भी चेकिंग की जाए, ताकि अगर किसी भी किस्म की कोई खिलाफ वर्जी रिकॉर्ड की जाए तो उसे फौरी तौर पर कानून के दायरे में लाया जाए। लिहाजा इस बारे में सऊदी इदारे बड़े मुस्तनद तरीके से और भरपूर कार्रवाइयां कर रहे हैं। महकमा ट्रैफिक से सऊदी अरब में इनके ट्विटर पर बहुत सारे लोगों ने सवालात किए कि गाड़ी में जब वो ड्राइव करें तो बेल्ट ना बांधने का जुर्माना असल में कितना है, क्योंकि बहुत सारे लोग कन्फ्यूजन का शिकार थे कि 150 रियाल जुर्माना है या 300 रियाल। तो इस बारे में महकमा ट्रैफिक ने वजाहती बयान जारी करके बताया है कि पहली मरतबा खिलाफ वर्जी पर 150 रियाल जुर्माना लिया जाएगा। 30 दिन के अंदर अंदर अगर यही खिलाफ वर्जी दोबारा दोहराई जाएगी तो ये जुर्माना अब 150 रियाल नहीं होगा बल्कि 300 रियाल दोबारा लिया जाएगा। कोई भी ड्राइवर अगर एक ही दिन में यानी 24 घंटे के अंदर दोबारा इसी खिलाफ वर्जी का इर्तिकाब करता है, उसे दोबारा जुर्माना होता है, तो ये जुर्माना अब 300 रियाल हो जाएगा और 24 घंटे के लिए इसकी गाड़ी भी महकमा ट्रैफिक अपने कब्जे में लेगा, या दोनों सजाएं एक साथ या अलग अलग भी हो सकती हैं। महकमा ट्रैफिक के मुताबिक हिफाजती बेल्ट न बांधने पर न सिर्फ एक ये कि ड्राइवर पर जुर्माना होगा, बल्कि अगली नशिस्त पर बैठने वाला भी हिफाजती बेल्ट न बांधने की सूरत में जुर्माना वसूल उससे भी किया जाएगा। यानी अगली दोनों सीटें लाजमी तौर पर बेल्ट उस पर बांधना चाहिए, चाहे कोई ड्राइव कर रहा है या उसके बराबर में बैठा है। जुर्माने का इंदराज गाड़ियों के मालकान के नाम से होता है या इन लोगों के नाम से होता है जिनके पास गाड़ी चलाने का इजाज़तनामा किसी दूसरे ड्राइवर ने दिया होता है। लिहाजा वो तमाम साए खास तौर पर ड्राइविंग के दौरान बहुत एहतियात करें। आपके साथ अगर आपका दोस्त भी बैठा है तो उससे भी बोलें कि लाजमी तौर पर सीट बेल्ट का इस्तेमाल करे, अदरवाइज उसको भी और ड्राइवर को दोनों को परेशानी हो सकती है। इस मालूमात को लाजमी अपने दूसरे दोस्तों से शेयर करें ताकि वो भी ऐसे जुर्मानों से बच सकें।
سعودی عرب کے 89ویں قومی دن کی مناسبت سے حرمین ٹرین انتظامیہ کی جانب سے 23 سپٹمبر کو مکہ المکرمہ سے مدینہ کے کرائے میں خصوصی رعایت کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ رعایت کا اطلاق اکنامک کلاس میں سفر کرنے والے تمام مسافروں پر ہوگا، چاہے سعودی شہری ہوں یا غیر ملکی، تمام اس سہولت سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ سعودی ریلوے کے آفیشیل ویب سائٹ پر اعلان کیا گیا ہے کہ قومی دن کی مناسبت سے مکہ یا جدہ سے مدینہ آنے والے یا مدینہ سے مکہ یا جدہ جانے والوں تمام افراد کو یہ خصوصی رعایت دے دی گئی ہے۔ کرایہ 89 ریال مقرر کر دیا گیا ہے، جو کہ پہلے 131 ریال تھا۔ یاد رہے، سعودی ریلوے کی جانب سے بکنگ کے لیے ویب سائٹ پر سہولت فراہم کی گئی ہے۔ رعایتی نرخ صرف قومی دن میں 23 سپٹمبر کے لیے ہوں گے، لہٰذا وہ تمام غیر ملکی افراد جو کہ مکہ، مدینہ اور جدہ کے درمیان ریلوے سے سفر کرنا چاہتے ہیں وہ اس سے بھرپور فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ سعودی عرب کی ریلوے کی جو ویب سائٹ ہے اس پر آپ بکنگ کرا کر اس خصوصی رعایت سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ ریاض سے خبر آئی ہے کہ وزارت تجارت نے کارروائی کے دوران ایک شخص کو گرفتار کیا ہے جو کہ گاڑیوں کے اسپیئر پارٹس اعلیٰ معیار کا نام دے کر جعلی سیل کرتا تھا، اور اس بارے میں اس کے پاس کافی بڑی مقدار میں یہ آلات برآمد ہوئے ہیں، اسپیئر پارٹس برآمد ہوئے ہیں، جس پر وزارت تجارت نے بھرپور کارروائی کرتے ہوئے اس کے کیس کو پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا ہے۔ یاد رہے، سعودی عرب میں اگر کوئی بھی جعلی اشیاء کا کاروبار کرتا ہے تو اسے قانون کے مطابق کم سے کم 3 سال قید اور 30 لاکھ ریال جرمانہ ہوتا ہے۔ لہٰذا وہ تمام غیر ملکی افراد جو کہ ایسی جگہوں پر کہیں کام کرتے ہیں جہاں انہیں کسی ہلکا سا بھی شک شبہ ہے کہ اس طرح کی غیر معیاری اشیاء وہاں تیار ہوتی ہیں، تو خدا را ایسی جگہوں سے دور رہیں، کیونکہ اس تمام کارروائیوں میں جو بھی کوئی غیر ملکی پکڑے جائیں گے قانون کے مطابق انہیں بھی سزا ہوگی، کیونکہ کسی جرم کو چھپانا بھی ایک جرم کے برابر ہی اس میں شامل ہونا کنسیڈر کیا جاتا ہے، اور غیر ملکی افراد تو اپنی سزا اور جرمانے کے بعد ڈیپورٹ لازمی ہو جاتے ہیں۔ سعودی عرب میں ایک رپورٹ جاری ہوئی ہے جس کے مطابق گھریلو ملازمین کی تعداد سعودی عرب میں 30 لاکھ سے زیادہ ہو گئی ہے۔ قومی محکمہ اعداد و شمار کی جانب سے رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ملازمین میں ڈرائیور، صفائی کارکن، چوکیدار کے علاوہ دیگر پیشوں پر کام کرنے والے بھی شامل ہیں۔ اس اعداد و شمار کے لحاظ سے گھریلو ملازمین کا تناسب سعودی عرب میں 53.6% ہو چکا ہے۔ گھریلو ڈرائیوروں میں پاکستانی ڈرائیور 8%، جبکہ سب سے زیادہ تعداد انڈونیشیا کے ڈرائیوروں کی ہے۔ دیگر گھریلو ملازمین میں صفائی کارکنوں کا تناسب 44% ہے۔ اس بارے میں مزید جو اطلاعات آئی ہیں کہ گھریلو ڈرائیوروں کی تعداد 16,66,000 کے قریب ہے، جن میں خواتین بھی تقریباً 500 کے قریب اب ڈرائیورنگ کے شعبے میں آ چکی ہیں۔ اسی رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ سعودی عرب میں گھریلو ملازمین کے ویزے پر کام کرنے والوں کو یہ سہولت ہے کہ ان کے اقاموں کی تجدید یعنی رینیو کی فیس 500 ریال ہوتی ہے، جبکہ ان کے ملازمین پر لیبر آفس جیسے مکتبہ عمل کہا جاتا ہے فیس لاگو نہیں ہوتی ہے۔ گھریلو ملازمین جبکہ دیگر ملازمین کے لیے لیبر آفس کی فیس جمع ہونے کے بعد جوازات سے اقاموں کی تجدید کی جاتی ہے۔ اس بارے میں آپ حضرات کی جانب سے بہت سارے سوالات پوچھے گئے تھے کہ گھریلو ملازمین کی فیس میں کیا اضافہ ہونے جا رہا ہے۔ اس رپورٹ کے مطابق گھریلو ملازمین کی فیس میں کوئی مکتبہ عمل کی فیس نہیں ہے، صرف اور صرف 500 ریال میں یہ اقامے رینیو ہو رہے ہیں۔ دوستو، موسم کا اثر روزمرہ کی زندگی پر کافی زیادہ افیکٹڈ ہوتا ہے۔ اس بارے میں محکمہ موسمیات روز بروز اطلاعات دیتا آ رہا ہے۔ ابھی جو اطلاعات آئی ہیں اس کے مطابق ساؤتھ کے پورے علاقے میں، مکہ المکرمہ کے علاقے میں بھی بارشوں کا امکان ہے۔ جازان، ابہا اور نجران کے جو ایریاز ہیں یہاں گرج چمک کے ساتھ بارشیں ابھی پچھلے دنوں سے جاری ہیں اور ابھی بھی مزید بارشوں کی پیشن گوئی کی جا رہی ہے۔ مدینہ کے علاقے میں تیز ہوائیں چلنے کے لیے کہا گیا ہے، لہذا تمام افراد احتیاط کریں، کیونکہ ان علاقوں میں جو ڈسٹ والی ہوا چلے گی تو اس سے گاڑی چلانے میں کافی مشکلات پیش آ سکتی ہیں۔ زیادہ سے زیادہ ٹیمپریچر سعودی عرب میں 43 ڈگری ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ 18 ڈگری سینٹی گریڈ ٹیمپریچر ابہا کے علاقے میں ریکارڈ کیا گیا ہے۔